पाकिस्तान हॉकी टीम एशिया कप टूर्नामेंट खेलने भारत नहीं जाएगी। भारतीय मीडिया पाकिस्तानी टीम के खिलाफ मुसलसल जहर उगल रहा है। इंतहा पसंद तंजीमें सोशल मीडिया अकाउंट से टीम को खुल्लम खुल्ला धमकियां दे रही हैं। हुकूमती जराये के मुताबिक भारत ने हमेशा खेलों को सियासत की नजर किया और मुतनाज़े बनाया। पीपल्स पार्टी के वफ्द की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात, मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। खैबर पख्तूनख्वा के सेनेट इंतखाबात पर भी मुशावरत। गवर्नर के पी फैसल करीम कुंडी ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, कोशिश है कि खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट की 5 सीटें निकालें। जब नंबर्स पूरे होंगे तो तहरीक अदम एतमाद भी लाई जा सकती है। बलूचिस्तान एक बार फिर लहूलुहान, फितनतुल हिंदुस्तान के दहशत गर्दों का निहत्ते शहरियों पर बुज़दिलाना वार। कोयटा से पंजाब जाने वाली बसों के 9 मुसाफिरों को शनाख्त के बाद कत्ल कर दिया। तमाम मुसाफिरों का ताल्लुक पंजाब से था। वाक़या लोरालाई और मूसा खेल के दरमियान कौमी शाहराह पर पेश आया। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक दहशत गर्दों ने मुसाफिरों के शनाख्ती कार्ड देखे, 9 अफराद को नीचे उतार कर कत्ल कर दिया। लाशें आबाई इलाकों में भिजवा दी गईं। वालिद के इंतकाल पर घर जाने वाले दुनियापुर के 2 भाई भी शामिल। जाबिर और उस्मान की मैयत घर पहुंचने पर कोहराम, इलाके की फिजा सोगवार। मकतूल बिलाल का ताल्लुक अटक, बिलावल का गुजरात, साबिर हुसैन का गुजरावाला से था। आसिफ का खानेवाल, मोहम्मद जुनेद का लाहौर और सईद अनवर आवान शेखुपुरा का रिहायशी था। मुल्क को फितनाल हिंदुस्तान और सहूलतकारों से पाक करेंगे। बेगुनाह अफराद के खून का बदला लिया जाएगा। सदर और वजीर आजम का अज़्म। निहत्ते मुसाफिरों का कत्ल फितनाल हिंदुस्तान की खुली दहशतगर्दी करार। बलोचिस्तान में मुसाफिरों के अगवा और कत्ल की शदीद मजम्मत। वजीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी ने कहा, मासूमों का कत्ल नाकाबिले मुआफी जुर्म है, सख्त जवाब दिया जाएगा। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी बोले, भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशत गर्दों का हर जगह पीछा करेंगे। वफाकी वजीर अब्दुल अलीम खान की वाक़े की शदीद मजम्मत। कहा, दुश्मन शिकस्त के बावजूद बलोचिस्तान में निहत्ते शहरियों पर जुल्म आजमा रहा है। सिक्योरिटी इदारे पूरी कुव्वत के साथ फितने को कुचल देंगे। पाकिस्तान में होने वाली दहशत गर्दी में भारत का हाथ निहायत वाज़ेह है। हिंदुस्तान दुनिया भर में दहशत गर्दी और कत्ल की वारदातों में मुलविस है। तर्जुमान दफ्तर खारजा की प्रेस ब्रीफिंग। कहा, अफगानिस्तान में दहशत गर्दों की महफूज पनागाहें चैलेंज हैं। काबुल से राब्ते में है। उम्मीद है कि अफगान हुकूमत इस चैलेंज पर काबू पाने की कोशिश करेगी। हमें माजी का कैदी बनने के बजाय मुस्तकबिल की जानिब देखना चाहिए। मिलिट्री लेवल पर जंग बंदी भारत की सियासी क़यादत से हजम नहीं हो रही। अंदरूनी सियासी दबाव की वजह से हिंदुस्तान अपनी शिकस्त कबूल नहीं कर पा रहा। नायब वजीर आजम इसहाक डार का कुआलालंपुर में पाकिस्तानी कम्युनिटी से खिताब। मोदी सरकार को एक बार फिर दो टोक पैगाम दिया। कहा, भारत हमारा पानी रोक सकता है, ना ही रुख तब्दील कर सकता है। ऐसा करना ऐलान जंग तस्वर होगा। भारत के एकतरफा इक़दामात पर सिविल और अस्करी क़यादत ने मुंह तोड़ जवाब देने का फैसला किया। हमारे बहादुर पायलट्स ने दुश्मन के 4 राफेल समेत 6 तैयारे गिराए, इनकी तबीयत साफ कर दी। मार्को रूबियो का फोन आया, भारत रुकने को तैयार है। जवाब दिया, हम भी तैयार हैं। पाकिस्तान ने कहीं भी भारत का बयानिया नहीं चलने दिया। दूसरों पर तसल्लुत जमाने वालों को बता दिया, तुम होते कौन हो। सानेहा एसोआस स्वाबी इंस्पेक्शन टीम की इंक्वायरी रिपोर्ट वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को पेश कर दी गई। गफलत के मुर्तकब सरकारी एहलकारों और अफसरान की निशानदेही। अर्ली वार्निंग सिस्टम गैर फ़ाल होने से पैगाम रसानी में ताख़ीर हुई। मुख्तलिफ महकमों में राब्तों का फुक़दान रहा। PDMA और इंतज़ामिया की एडवाइजरी पर अमल दरामद नहीं किया गया। होटल मालिकान ने भी गफलत का मुज़ाहरा किया। रेस्क्यू 1122 की तरफ से रिस्पॉन्स में ताख़ीर। तरबियत याफ्ता एहलकारों और दरकार आलात की अदम दस्तियाबी भी सामने आई। वज़ीर आला KP ने तादीबी कार्रवाइयों की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वज़ारतों की कारकर्दगी से मुताल्लिक़ इजलास। वज़ारत तवानाई की गवर्नेंस में बेहतरी और इस्लाहात के लिए माहिरीन पर मुश्तमिल निज़ाम पर ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म ने कहा, 7 दहाइयों से मुल्क जिस निज़ाम से चलाने की कोशिश की गई, उससे तरक्की मुमकिन नहीं। फरसूदा निज़ाम को जदीद और मुअस्सर गवर्नेंस में तब्दील करना है। वज़ारत बिजली की इस्लाहात और नुकसानात में कमी बाकी वज़ारतों के लिए काबिल तक़लीद और मिसाल है। PTI के 26 अरकान की नाअहली का रेफरेंस। अपोजिशन और हुकूमती अरकान की पंजाब असेंबली चेंबर में स्पीकर मलिक अहमद खान से मुलाकात। मुअत्तल अरकान को मौक़िफ़ पेश करने का मौका देने पर दोनों जानिब से मुज़ाकरात जारी रखने पर इत्तफ़ाक़।
ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی، صحت اور وطن واپسی کا کیس وفاقی حکومت کی جانب سے رپورٹ پیش نہ کرنے پر اسلام آباد ہائی کورٹ برہم، کیوں نہ وفاقی وزراء کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کی جائے؟ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کے ریمارکس، وزیر اعظم کے خلاف بھی کارروائی کی وارننگ، ایڈیشنل اٹارنی جنرل کی رپورٹ آئندہ ہفتے پیش کرنے کے لیے مہلت کی استدعا منظور۔ پشاور میں مسائل کے انبار، تجاوزات کی بھرمار، کہیں کھنڈرات نما سڑکیں تو کہیں سیوریج کے مسائل، بجلی اور گیس کی لوڈ شیڈنگ، عوام کے لیے درد سر، شہر ہو یا دیہی علاقے، صفائی کا برا حال، یونیورسٹی روڈ بارش میں تالاب بن جاتی ہے، شہریوں کا منتخب نمائندوں پر عدم اعتماد، کہتے ہیں تین بار اسمبلی پہنچنے والوں نے کچھ نہ کیا، بنیادی سہولتیں ہی فراہم کر دیں۔ پانی کا مسئلہ ہے، بجلی کا مسئلہ ہے، 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہے یہاں پہ، ہے نہیں پھر بھی بل آتے ہیں۔ گیس کا مسئلہ بھی ہے، بجلی کا مسئلہ ہے، بہت برا حال ہے یہاں تو۔ بڑا مسئلہ تو جی یہ گندگی کا ہے۔ 10-12-15 سال سے یہاں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے، 18-20 ہزار نفوس پر مشتمل ایریا ہے، یہاں پہ گرل اسکول نہیں ہے۔ کراچی میں بغدادی بلڈنگ سانحہ، سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے 9 افسران سمیت 13 ملزمان کا 3 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور۔ پولیس نے ایس بی سی اے کے 6 ڈائریکٹرز اور بلڈنگ مالک سمیت 14 افراد کو قصوروار قرار دیا۔ ایس بی سی اے کا ضلع جنوبی میں ایکشن، مزید 8 عمارتوں کی نشاندہی، بجلی اور گیس کے کنیکشنز منقطع، مکینوں کا شدید احتجاج، صدر میں مزاحمت پر 4 افراد کو حراست میں لے لیا گیا۔ اداکارہ حمیرہ اصغر کو لاہور کے ماڈل ٹاؤن قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ نماز جنازہ میں رشتہ داروں اور اہل محلہ کی شرکت۔ کراچی پولیس نے حمیرہ کو قتل کرانے سے متعلق شکایت کو جھوٹا قرار دیا۔ تفتیشی حکام کے مطابق کوئی ثبوت نہیں مل سکا۔ درخواست گزار نے پرائم منسٹر ڈیلیوری یونٹ پر جعلی سم سے درخواست جمع کروائی تھی۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق حمیرہ اصغر کی لاش 8 سے 10 ماہ پرانی تھی۔ جسم کی کوئی ہڈی ٹوٹی ہوئی نہیں پائی گئی۔ آئی جی سندھ کا زیادتی کے الزام کی درخواست پر انکوائری کا حکم۔ بال اور شرٹ کے ٹکڑے کیمیکل ایگزامن کے لیے بھیج دیے گئے۔ اسرائیلی فوج کی امداد کے منتظر نہتے فلسطینیوں پر پھر گولہ باری، رہائشی عمارتوں پر بھی بمباری، 10 بچوں سمیت مزید 82 فلسطینی شہید۔ چند دن میں جنگ بندی معاہدہ طے پا سکتا ہے، صہیونی وزیر اعظم نیتن یاہو کا دعویٰ۔ ایران نے امریکہ سے مشروط مذاکرات پر آمادگی ظاہر کر دی۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا، باہمی احترام کی بنیاد پر بات چیت کے لیے تیار ہے۔ امریکہ گارنٹی دے کہ دوبارہ ایران کے خلاف کارروائی نہیں کرے گا۔ واشنگٹن کو اپنی غلطی کا مداوع کرنا ہوگا۔ ترکیے کی بڑی کامیابی، کرد علیحدگی پسند تنظیم PKK نے ہتھیار ڈال دیے، کمانڈرز اور خواتین فائٹرز نے عراق میں بندوقیں جلا ڈالی، دہشت گرد کارروائیاں چھوڑنے کا باضابطہ اعلان۔ پاکستان انڈر 18 ایشیا کپ ہاکی کے فائنل میں پہنچ گیا۔ سیمی فائنل میں ملیشیا کو پینلٹی شوٹ آؤٹ پر شکست دی۔ مقررہ وقت تک مقابلہ 3-3 گول سے برابر تھا۔ ومبلڈن چیمپئن شپ کا فائنل کون کھیلے گا؟ فیصلہ آج ہوگا۔ پہلے مین سیمی فائنل میں دفاعی چیمپئن کارلوس الکراز اور ٹیلر فرٹز کا مقابلہ جاری۔ دوسرے سیمی فائنل میں ورلڈ نمبر 1 یانک سینر اور نوواک جوکووچ سے ٹکرائیں گے۔ ویمن سنگلز کا فائنل کل امریکہ کی ایمینڈا اور ایگا شیانتک کے درمیان ہوگا۔ اور 5 گیندیں 5 وکٹیں، T20 میں آئرش بولر کا تاریخی کارنامہ۔ کرٹس کیمپر نے ڈومیسٹک میچ میں منسٹر ریڈز کے لیے کھیلتے ہوئے نارتھ ویسٹ وارئرز کے خلاف ریکارڈ قائم کیا۔